दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक रात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को कुरान सुनाया और वो ईमान ले आए। ये एक ऐसा वाक़या है जो सुनने वाले के दिल को हिलाकर रख देता है। आइए आज हम इस हैरत अंगेज किस्से को जानते हैं जो कुरान व हदीस में तफसील के साथ बयान हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा में दीन की दावत दे रहे थे तो लोग सख्त मुखालफत करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ते तो कुछ लोग सुनते और कुछ मजाक उड़ाते, लेकिन जमीन पर सिर्फ इंसान ही नहीं थे जो कुरान सुनते थे। आसमानों और जमीन के पोशीदा मखलूक यानी जिन्नात भी इस दावत को सुनने के लिए बेचैन थे। कुरान करीम में एक पूरी सूरत जिन जिन्नात के बारे में नाजिल हुई। अल्लाह ने फरमाया, ए नबी आप फरमा दे कि मेरे ऊपर ये वही की गई है कि जिन्नात के एक ग्रोह ने कुरान सुना और कहा कि हमने एक अजीब कुरान सुना है। ये बताता है कि जिन्नात भी कुरान से मुतासिर हुए और वो इसकी तरफ दौड़ आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में इस्लाम की दावत दे रहे थे तो कुरैश आपको सुनने की बजाय शोर शराबा करते और कुरान की तिलावत को दबाने की कोशिश करते। ऐसे हालात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत और सुकून के लिए रात की तन्हाई को पसंद फरमाते थे। एक रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ की तरफ निकले और रास्ते में वादी निखला के मकाम पर कयाम फरमाया। ये वादी मक्का और ताइफ के दरमियान एक पुरसुकून और सुनसान जगह थी। वहाँ रात की खामोशी छाई हुई थी, सितारे चमक रहे थे और फिजा में एक अजीब रूहानी कैफियत थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ तहज्जुद की नमाज शुरू की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से जब कुरान की तिलावत निकली तो अंधेरी रात नूर से भर गई। हर आयत दिल को चीरती हुई लगती थी। इसी लम्हे जिन्नात का एक काफिला वहाँ से गुजर रहा था। ये जिन्नात आसमान पर जाकर खबरें सुनते थे, लेकिन जब कुरान नाजिल होना शुरू हुआ तो उन पर सख्त पहरे लगा दिए गए थे। वो हैरान थे कि आखिर ये आसमानी खबरें कहाँ जा रही है, सच्चाई कहाँ से आ रही है। चुनांचा वो तलाश करते करते जमीन की तरफ उतरे और इत्तिफाक से वादी निखला में पहुंच गए। जैसे ही उन्होंने कुरान की आवाज सुनी वो रुक गए। वो एक दूसरे को कहने लगे, खामोश हो जाओ, सुनो, ये कलाम इंसान का नहीं हो सकता। इनके दिल कांपने लगे और वो करीब होकर बैठ गए। अंधेरी रात में वो एक दूसरे को नहीं देख सकते थे, लेकिन सबके कान एक ही तरफ लगे हुए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक से निकलते हुए कलाम इलाही पर वो सुनते गए और हैरान रहते गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह रहमान, सूरह जिन या दीगर आयात तिलावत फरमाते तो उनके दिल पिघलने लगे। एक जिन दूसरे से सरगोशी में कहता, यही वो सच्चाई है जिसे हम ढूंढ रहे थे, ये तो हमारे रब का कलाम है। ये लम्हा ऐसा था कि गोया पूरी कायनात सुन रही हो। आसमान और जमीन खामोश थे और अल्लाह का कलाम दिलों को हिदायत बख्श रहा था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ा तो वो हैरान रह गए और कहने लगे, हाजा हुदन, यानी ये तो सीधी राह है। उन्होंने कहा कि जो भी इस पर ईमान ले आएगा वो जन्नत में दाखिल होगा और जो इनकार करेगा वो जहन्नम का ईंधन बनेगा। जब कुरान की तिलावत खत्म हुई तो ये जिन्नात अपने कबीले की तरफ वापस गए। वहाँ जाकर ऐलान किया, ए हमारी कौम, हमने एक अजीब किताब सुनी है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई किताब की तस्दीक करती है और ये हक और सीधा रास्ता दिखाती है। इसके बाद बहुत से जिन्नात ईमान ले आए और मुसलमानों के साथी बन गए।
بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا کہ آپ جنات کو اللہ کا پیغام سنائے۔ چنانچہ ایک رات جنات کا ایک بڑا گروہ آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے درمیان کھڑے ہو کر قرآن پڑھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دین کی دعوت دی اور وہ خاموشی سے سنتے رہے۔ یہ منظر ایسا تھا کہ گویا اندھیری رات میں ایک چراغ جل اٹھا ہو۔ جنات کے سوالات۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی تلاوت مکمل کی تو جنات نے سوالات کیے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے اور انسانوں کے درمیان فرق کیا ہے؟ کیا ہم بھی ایمان لانے کے بعد نجات پا سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بھی اللہ پر ایمان لائے، چاہے وہ انسان ہو یا جن، اس کے لیے جنت ہے۔ جب وہ قافلہ جن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن سن کر ایمان لے آیا تو ان کے دلوں میں ایک آگ سی جلنے لگی، لیکن یہ آگ نفرت یا ضد کی نہیں تھی، بلکہ ایمان کی تڑپ اور ہدایت کو پھیلانے کی شدت تھی۔ انہوں نے کہا، ہم نے ایسی کتاب سنی ہے جو حیرت انگیز ہے، جو سچائی ہے اور جو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ وہ اپنے قبیلوں میں واپس گئے، وہاں جا کر انہوں نے اپنی قوم کو جمع کیا اور کہا، اے ہماری قوم، ہم نے وہ حق پایا ہے جس کی تلاش میں ہم مدتوں سے تھے۔ ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، جو موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کی تصدیق کرتی ہے اور جو سیدھا راستہ دکھاتی ہے۔ اب تم بھی اللہ پر ایمان لے آؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرو، ورنہ تم خسارے میں رہ جاؤ گے۔ سوچیے محترم ناظرین، یہ وہی جن تھے جو کبھی آسمان سے خبریں چرا کر لایا کرتے تھے، لیکن جب اللہ کا کلام ان کے کانوں میں پڑا تو وہ دنیا کے سب سے بڑی داعی اور مبلغ بن گئے۔ وہ دن رات اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دینے لگے۔ کچھ جنات نے فوراً ان کی بات مان لی، ایمان لے آئے اور مومن بن گئے۔ ان کے چہرے خوشی سے دمکنے لگے اور ان کی زندگیوں کا مقصد بدل گیا۔ لیکن کچھ ایسے بھی تھے جو ضد پر اڑ گئے۔ انہوں نے کہا، ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی دین پر پایا، ہم کیوں نیا راستہ اختیار کریں؟ یوں جنات بھی دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے، مومن جنات اور کافر جنات۔ اور یہ بات قرآن میں بھی بیان ہوئی ہے کہ جنات میں بھی مسلمان اور کافر موجود ہے اور ہر ایک کا انجام اسی کے مطابق ہوگا۔ یہ منظر ہمیں بتاتا ہے کہ جب ایمان دل میں اترتا ہے تو صرف انسان نہیں بلکہ جنات جیسی پوشیدہ مخلوق بھی اس کے نور سے منور ہو جاتی ہے اور وہ بھی اللہ کا پیغام اپنی قوم تک پہنچانے والے داعی بن جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تھا وہ ایمان افروز واقعہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنات کو قرآن سنایا اور وہ ایمان لے آئے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جنات جیسی مخلوق قرآن سے ہدایت پا سکتی ہے تو ہم انسان کیوں نہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قرآن کی یہ روشنی آپ کی زندگی کو بھی بدل دے تو اسے پڑھیے، سمجھیے اور اس پر عمل کریے۔ معزز ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کریے اور مزید ایسے ایمان افروز واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے۔